नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज में भगोड़ों की तादाद तो बेशुमार है, लेकिन मुजरिम नवाज शरीफ का बड़ा पुराना साथी राना सनाउल्लाह, इसने आज तक अपनी पार्टी में रहकर दूसरी पार्टियों को हमेशा टारगेट किया है, लेकिन अब ये दुश्मनी पे उतर आया है। अब ये मुसलसल हालिया दिनों से इमरान खान को जो है वो तड़ियां और धमकियां लगा रहा है, जिस पर कप्तान के बब्बर शेर अफजल मरवत ने इसकी तबाह कुन क्लास लगा दी है। एक दफा वीडियो मुलादा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। राना सनाउल्लाह फरमा रहे हैं कुछ की जमात के बारे में, जरा वो भी सुनिएगा एक दफा। इस तहरीक से जो कि मुल्क में फसाद और फितना फैलाने के लिए होगी, उससे यकीनन हुकूमत जो है वो निपटेगी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है, पार्टी का हिस्सा होते हुए बिल्कुल हम भी इससे जो है वो निपटेंगे। ये कोई तहरीक जो है नहीं चला सकेंगे। ले जी मरवत साहब, आप लोग तहरीक की बात कर रहे हैं, एहतजाज की बात कर रहे हैं। आप अभी फरमा रहे थे कि जी अवाम को ज़िबा करना होगा, इस तरह की बात हुई, यानी ये इस टाइप की बातें कर रहे थे। उधर वो कह रहे हैं कोई तहरीक नहीं है, पार्टी का हिस्सा होते हुए भी हम इनसे निपटेंगे। हुकूमत में जो पार्टी है यानी PMLN, उसका हिस्सा होते हुए भी बेशक वो हुकूमत या काबीना में नहीं है, फिर भी निपटेंगे। हाँ बिल्कुल, काबिज हैं, कब्जा माफिया हैं, हमारी हुकूमत पे कब्जा किया हुआ है और ये क्या निपटेगा। इसके साथ तो हमने 8 फरवरी को निपट लिया, इसको इसकी शक्ल आईने में दिखा दी, हारा हुआ है और ये निपटने की सलाहियत रखता तो मैदान में हमारे साथ निपटना, वोट की ताकत पे बताता कि क्या औकात है इनकी। हमने बता दिया, ये जो शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, हारे हुए फॉरम 47 पे बना हुआ MNA है, जेली तौर पे वज़ीर आज़म, और इसी तरह इनकी भतीजी हारी हुई MP हैं, वज़ीर आला बनी हुई है। तो लिहाजा ये क्या हमसे निपटेंगे। निपटे तो 8 फरवरी को अवाम में पाकिस्तान इनसे निपट गए, इनको इनकी औकात बता दी है। और ये जो कह रहे हैं ना, ये तो धमकियां दे रहे हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, और ये जो अंडरलाइन मैसेज है इसकी हमें खूब समझ आ रही है। गुजारिश ये है, हमें भी समझा दे मरवत साहब, आपको क्या समझ आ रही है? जब निकले, क्या समझ आ रही है, हमें भी समझा दे। मैं समझ रहा हूँ, वो बता रहे हैं, धमकी दे रहे हैं कि जी हम निपटना जानते हैं, आप भी निपटना जानते हैं। पहले आपके साथ 8 फरवरी को हम निपटे हैं, और अब जब आवाम की मैंडेट की रिकवरी के लिए निकलेंगे, हमें पता है आप जालिम हैं, आपने मारा है हमें 2 साल, हमारी चमड़ी उतारी है आपने हमारी खवातीन को जेलों में डाला है, आपने 9 मई के नाम पर डकोसला किया है, आपने हर वो गैर इंसानी गैर इखलाकी फेल का इर्तिकाब किया है जो इंसान नहीं करते हैं, जो इन 2 सालों में हमारे साथ हुआ है आपके और आपके सहूलतकारों ने। तो लिहाजा हम जब एहतजाज के लिए निकलेंगे, इस दफा हमारे पास कोई स्टेक्स रही नहीं। आपने मैंडेट चोरी किया, आपने हमें जेलों में डलवाया हुआ है, हमारा लीडर पाबंद सलासिल है, हमारे ही सीटों पे इनके लोग बराजमान हैं, रिजर्व सीटें छीन ली हैं। क्या छोड़ा है आपने हमारे साथ? कोई स्टेक्स रह गए हमारे? अभी जो अपोजिशन लीडर का मरवत साहब, आप क्योंकि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात ही कर रहे हैं, तो एक स्टेटमेंट आई है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है, PMLN की इरफान सिद्दीकी साहब की स्टेटमेंट है, और उसके अंदर वो फरमा रहे हैं कि सुपरिंटेंडेंट जेल, अडयाला जेल और एक मुजरिम की बीच में मुआहिदा होना बड़ी अजीबोगरीब सी बात है। इस तरह पहले नहीं हुआ कभी कि मुलाकातों के हवाले से एक मुआहिदा हो। आप इसको अजीब समझते हैं कि, और वो कह रहे हैं कि अगर ये वाला जो राइट है वो उनको दिया गया है तो फिर ठीक है, जितने 90,000 लाख जितने भी जेल के अंदर लोग बंद हैं उनको सबको ये एक फैसिलिटी दी जाए जो बानी PTI को दी जा रही है। इरफान सिद्दीकी साहब की आपने बात की कि जी मुजरिम और इनके दरमियान मुआहिदा है, छोटी सी मिसाल है। ये खुद अपने लीडर के बारे में बताना पसंद करेंगे, 4 साल से बगोड़ा था, किस कानून के तहत इसको हथकड़ियां नहीं लगी, किस करो फर और शान और शौकत से इनको लाया गया। ये मुआहिदा एक मुजरिम और रियासत के बीच नहीं था, दड़ादड़ उसको बरीयतें दी गई, उसकी बेटी को दी गई, उसके बेटों को दी गई, उसके भाई को दी गई, मकसूद चपड़ासी को दी गई, जरदारी को दी गई। ये मुजरिमान और रियासत के माबेन कोई मुआहिदा नहीं था। इवें ही इंसाफ के जो ये दरियाएं थी वो इन्हीं के लिए खोल दी गई और इंसाफ इन्हीं पे बरस पड़ा। ये सारे मुजरिम थे, सजा याफ्ता लोग थे, भागी हुए थे, और इनके साथ जो जिस तरह हुआ
اور پھر این اسی دور میں 2 سالوں کے اندر ان کو جناب دریا دلی ہے اور سخاوت ہے، اور انہی 2 سالوں میں خان صاحب توشہ خانے میں 1 گاڑی پہ، جبکہ اسی توشہ خانے سے 3 گاڑیاں زرداری صاحب نے نکالی ہیں، 1 بلٹ پروف گاڑی 6 لاکھ پہ میاں نواز شریف نے نکالی ہے، ان کے تو ٹرائل نہیں ہے، 1 گاڑی پہ خان کے یہ ٹرائل بھی ہوتے ہیں، سزا ہو جاتا ہے اسی دور میں جب یہ بری ہو رہے ہیں۔ اچھا، ابھی پی ٹی آئی نے ایک اور اناؤنسمنٹ کی ہے مروت صاحب، I'm sorry ہم کریں گے عدت کیس پہ ذرا سنی جی، عدت کیس پہ کس نے گھناؤنے اور اخلاقیات سے گھرے ہوئے الزامات لگائے گئے اور کن کن لوگوں کو لایا گیا اور کس طرح بے شرمی سے اسکرین پہ بٹھا کے قوم کو وہ کچھ بتایا گیا جو ہماری معاشرتی اقدار افورڈ نہیں کر سکتی ہے، اور پھر وہاں اس میں بھی سزا ہوتی ہے، پھر سائفر کیس آتا ہے اس میں بھی سزا ہوتی ہے، تو لہذا ایک ہی عدالت اور 2 مختلف معیار یہ نہیں چلے گا۔ ویسے مروت صاحب، اگر کل کو انصاف کی دیوی آپ لوگوں کے اوپر مہرباں ہو جاتی ہے تو پھر آپ لوگ بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے انصاف کو، اس طرح کے انصاف کو؟ میرے خیال میں ایسی انصاف کی دیوی کو ماری دینا چاہیے جو کبھی ایک پہ مہربان ہوتی ہے کبھی دوسرے پہ۔ قانون کہتا ہے کہ انصاف اندھا ہوتا ہے، وہ تفریق نہیں کرتا ہے کہ یہ نواز شریف ہے اور یہ عمران خان ہے، اور یہ وقت کی بھی تمیز نہیں کرتا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کس پہ مہربان ہے اور کس پہ نہیں ہے۔ انصاف ہونا ہے تو سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکنا چاہیے، ہمیں وہ انصاف کا معیار چاہیے، یہ نہیں ہے کہ وہ اپوزیشن میں چلے گئے تو پورا عدالتی ڈھانچہ جو ہے اپوزیشن کے پیچھے پڑ۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے۔ ناظرین، شہر افضل مروت نے جتنی باتیں کی ہیں وہ بالکل حقیقت پر مبنی ہے۔ مسلم لیگ نواز والوں نے اس لوٹے کو رکھا ہوئے اس لیے ایک دوسری پارٹیوں کو ٹارگٹ کرنا، اور آپ تو یہ 2-2.5 سال سے مسلسل پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور اس شخص نے پاکستان پر کتنے ظلم کیے ہیں اس کے بارے میں تو آج تک کوئی تحقیقات نہیں کی گئی۔ اگر پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم نے ریلی نکالنی ہے، ہم نے تحریک نکالنی ہے، تو یہ آگے سے دیوار بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ نہیں کرنے دیں گے۔ اس کو صرف مشیر پنجاب اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ تم نے پی ٹی آئی میں جو رہتی سہتی کسر تم نے چھوڑ دی تھی وہ بھی اب نکالنی ہے۔ ناظرین، یہ شخص بڑا ظالم ہے، لیکن میں شہر افضل مروت صاحب کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں جس نے واضح کہہ دیا کہ ہاں یہ دھمکیاں لگا رہا ہے، اس کا پرانا یہ کام ہے، کیونکہ ہر بندہ اس کو جانتا ہے۔ لیکن اب پی ٹی آئی میں وہ ببر شیر ہیں، عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں اور نہ ڈر ہیں، ان کے اندر تھوڑا سا بھی خوف نہیں ہے۔ جو لوٹے تھے وہ چلے گئے ہیں، بھاگ گئے ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی پر مشکل وقت آتے ہی پی ٹی آئی کے ساتھ چھوڑ دیا۔ لیکن اس وقت شہر افضل مروت جیسے بہادر اور نہ ڈر شخص جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ رانا ثناء اللہ، یہ تمہاری بھول ہے، اب جب تم ان کے سامنے آئے تو تمہیں ایک ایسا مزہ چکھائیں گے کہ تم یاد رکھو گے۔ پہلے بھی بالکل شہر افضل مروت خان نے حقیقت بات کی ہے۔ 8 فروری کو ہم نے تو آپ سے نمٹ لیا ہے، نمٹنا تو اس کو کہتے ہیں۔ یہ کیا ہے کہ آپ پروگرام میں بیٹھ کر دھمکیاں لگانا شروع کر دیتے ہیں، تب آپ کدھر تھے، کس طرح آپ کو بری اپنے حلقے سے شکست ہوئی ہے، اس وقت آپ مقابلہ کرتے تو آپ کو پتہ لگتا۔ رانا ثناء اللہ، یہ ڈرامے بازیاں بند کرو، اقتدار اس لیے حاصل کیا تھا دشمنی کرنے کے لیے، یہ ظالمیت چھوڑ دو، یہ ظالمیت آپ کی جلد تہس نہس ہو جائے گی۔ اللہ قادر کریم ہے اور ہمیشہ وہ حق سچ کے ساتھ کھڑا ہے۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔